नाज़रीन, पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम में खिलाड़ियों की शिरकत के तरीक़ा कार यानी सिलेक्शन के हवाले से बातचीत करने के लिए हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं पीसीबी के साबिक चेयरमैन जनरल तौकीर ज़िया साहब। बात करते हैं उनसे कि वो इस मौजू पर क्या कहते हैं। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया सबसे पहले कि आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। ये बताएं कि पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम में एक खिलाड़ी किस तरह आखिर तक पहुंचता है, यानी उसका प्रोसेस कैसे मुकम्मल होता है? वैसे तरीका तो बड़ा लेट डाउन है और आसान है, शायद इम्प्लीमेंटेशन कुछ लोगों के लिए मुश्किल भी है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपनी एक पॉलिसी बनाई हुई है और पॉलिसी है कि साल में हर एसोसिएशन जो है वो 2 क्लब के टूर्नामेंट्स करवाया करेगी और इन क्लब टूर्नामेंट्स में कुछ हाथ जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का भी होता है। और अभी ये चूँकि इन्होंने आइडियली तो तमाम सिलेक्टर्स ने मैचेस को देखना होता है, क्योंकि आपके क्लब क्रिकेट के मैचेस हो रहे हैं, जो आपके रीजन क्रिकेट के मैचेस हो रहे हैं, जो आपका ग्रेड 1 हो रहा है, और वहाँ से फिर हर आदमी को, आपको मालूम है, मुझे मालूम है कि अब्दुल वहाब जो है वो किस किस्म का खिलाड़ी और वेदर वो फिट इन होता है या नहीं होता। तो एक कंसेंसस के साथ आप एक टीम सेलेक्ट कर लेते हैं जो कि एक रीजन की टीम बन जाती है जी। अब रीजन क्रिकेट जब शुरू होती है, जिस विच मीन्स फर्स्ट क्लास क्रिकेट, तो उसमें जो आपके नेशनल सेलेक्टर्स होते हैं वो इन तमाम मैचेस को देखते हैं ताकि उनसे ये मालूम हो कि कौन सा क्रिकेटर जो है वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है और कौन बेहतर है, प्रेशर में खेल सकता है और किसकी टेक्निक अच्छी है, ताकि वो उसको रिकमेंड कर सकें अगले फेज़ के लिए। हमारा मसला जो पिछले काफ़ी सालों से चलता आ रहा है कि कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने अपने आप को ऑलरेडी एस्टेब्लिश किया हुआ है पाकिस्तान क्रिकेट में। फॉर एग्जांपल, आप यूसुफ को नहीं निकाल सकते, यूनुस को नहीं निकाल सकते, अफरीदी को नहीं निकाल सकते, मिसबा को नहीं निकाल सकते, शुएब मलिक को नहीं निकाल सकते। तो बात रह जाती है आपको वही 3-4 खिलाड़ी जिन्होंने अंदर आना है। तो वो डिपेंडिंग कि कहाँ इनका टूर है, अगर ऐसे जैसे ऑस्ट्रेलिया का टूर है या न्यूजीलैंड का टूर है, तो इनको मालूम होना चाहिए कि वहाँ की विकटें, वहाँ का मौसम, वहाँ का टाइम, दिन रात का क्या फ़र्क, ऑपोजिशन की स्ट्रेंथ वीकनेसेस क्या है, उसके मुताबिक जो सिलेक्शन कमेटी है वो अपनी एक टीम सेलेक्ट कर लेती है, जो कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन है, उसकी काउंसिल उसको अप्रूव करती है और टीम आगे चले जाती है। मैं बात रहा था कि ये जो बार बार लोग बातें करते हैं कि जी सिलेक्शन में पर्ची कल्चर है, बल्कि कुछ लोग तो करप्शन का नाम भी लेते हैं निचले लेवल पर, एसोसिएशन के लेवल पर, कि वहाँ शायद खिलाड़ियों को कुछ पैसे, कुछ गिफ्ट्स देकर अपने आप को ऊपर लाना पड़ता है और फिर उसके बाद सिफारिश का सिलसिला शुरू हो जाता है। ये कहाँ तक दुरुस्त? जो सोसाइटी में इल्स हैं, जो बुरी बातें हैं, वो हम में से बहुत सारे लोगों में होंगी, तो इसमें कोई शक नहीं है कि सिफारिश, पर्ची, कुछ गिफ्ट्स, कुछ आपके पैसा हो सकता है, काम ज़ाती पसंद नापसंद काम करता होगा। लेकिन मैं जनरली कहूँगा कि 90% मेरिट के ऊपर होता है, 10% आपका ये शायद इन चीज़ों के ऊपर है। बहुत सारे लोगों से ये खबरें सुनते रहते हैं जी। मेरा ख्याल क्रिकेट बोर्ड को शायद बद्दुआ है कुछ ऐसे लोगों की कि इनकी टीम उस तरीके से परफॉर्म नहीं कर रही, क्योंकि मेरा ख्याल इन्होंने बहुत नाइंसाफ़ियाँ की और बेईमानियाँ की। अब प्रॉब्लम हमारी जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जो आती है ना, और पूरे पाकिस्तान में ऐसे ही है कि आप सिफारिश लेके आएंगे अपने बच्चे की, तो मुझे आपको सुनना पड़ेगा कि अगर आपकी मेरी जान पहचान है। इस तरीके से बहुत सारे लोग चलते हैं। दूसरा हमारा सबसे बड़ा मसला जो है ना, कायदे आज़म तो बना है पाकिस्तान में, जिसमें ना कोई बलोची था, ना पंजाब पठान था, ना पंजाबी था ना, लेकिन हम लोग अनफॉर्चुनेटली उन ग्रोहबंदियों में आ गए कि ये सियालकोट शेखुपुरा का लड़का है तो इसको बैक करो, वरना मुझे एसोसिएशन से, घर वालों से बड़े ताने मिलेंगे कि भी तुम्हारा क्या फ़ायदा हुआ, तुम अपने बंदे को किसी को लेके नहीं गए। अच्छा, अभी जैसे आपने जिक्र किया कि एक प्रेशर, एक सिफारिश, आप क्या समझते हैं कि ये सिलसिला कब से जारी है? मुझे देखो 4 साल के अरसे में मैं जब तक चेयरमैन रहा, मुझे कभी टीम में इंक्लूजन के लिए एक भी सिफारिश नहीं आई। जल साहब, सेलेक्टर्स और चीफ सेलेक्टर्स खुद कैसे सेलेक्ट होते हैं? देखो, ये आपके क्रिकेट बोर्ड के पास तो इनका सबका रिकॉर्ड है ना। अभी जैसे इकबाल कासिम है, अब इकबाल कासिम ने बहुत सारे टेस्ट खेले हुए हैं, इसका मतलब इकबाल कासिम ने मुख्तलिफ जगहों के ऊपर टेस्ट खेल के उसको इल्म होगा कि क्या करना है। लेकिन बहुत सारे ऐसे सेलेक्टर्स हैं जिन्होंने टेस्ट भी नहीं खेला होता, या 1 या 2 टेस्ट खेले होते हैं,
لیکن چونکہ وہ آپ کی ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں, آپ کی لائن ٹو کر رہے ہیں, اس لیے آپ نے ان کو سلیکشن کمیٹی میں ڈال دیا. اور کچھ ایسے سلیکٹرز بھی ہوتے ہیں جو کہ آگے سے اکڑ جاتے ہیں, جیسے عامر سہیل تھا. عامر سہیل اکڑ جاتا تھا, وہ کبھی کسی کی نہیں مانتا تھا, وہ چونکہ میرٹ کے اوپر لوگ سلیکٹ کرتا تھا. ایسے لوگ بہت سارے لوگوں کو پسند نہیں ہوتے, تو اس لیے آپ حد الوسع کوشش وہ کرتے ہیں کہ وہ آپ ٹیم لے کے آئیں جو کہ میری بات سنیں. اپنے اس پروگرام کے سارے انویسٹیگیشن کے دوران اس چیز کا پتہ چلا, آج ہم نے ایک کریکٹر سے بات کی کہ کچھ سلیکٹرز جو ہیں ان کا اس ڈپارٹمنٹ سے تعلق ہوتا ہے, اور مثلا کوئی سلیکٹر ہے جو پی آئی اے سے ہے, خود اس سلیکٹر کا تعلق پی آئی اے سے, اب اس کی کوشش ہوگی کہ پی آئی اے کے زیادہ تر لڑکے جو ہیں وہ نیشنل ٹیم میں آئیں. کیا یہ بھی زیادتی نہیں ہے؟ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ آبویسلی اگر میں, ورنہ پی آئی کا ایم ڈی مجھے بولے گا کہ یار میں تمہیں اتنی تنخواہ دیتا ہوں, پی آئی کا ایک آدمی نیشنل ٹیم میں نہیں آیا. ہاں. تو بات نصیر یہ ہے کہ آپ کا کوئی بھی سسٹم خراب نہیں ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کا. اگر کوئی یوں کہنا چاہے, پاکستان کے کرکٹ بورڈ کا سسٹم بہت اچھا ہے, ٹھیک ہے, لکھا ہوا ہے, اور اگر اس کو چلانے والا اس کو اچھا ہو تو کوئی وجہ نہیں کہ آپ کی ٹیم جو ہے وہ یہاں سے یہاں نہ پہنچ جائے. صرف یہ ہے کہ درمیان میں آپ میرے جیسے لوگ اگر بے ایمان کچھ آ جائیں گے تو آپ کے کرکٹ کے بالکل بیڑا غرق کریں. اس کا مطلب ہے پھر ذاتی پسند اور ناپسند کا تو بہت عمل وہ اجاز بٹ صاحب کو پتا ہوگا نا, وہ شاید وہ سیالکوٹ کے لڑکے لانا چاہتے ہیں, میں نے کچھ کہہ سکتا. یعنی اگر ہم کرکٹ کی ہسٹری کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ذاتی پسند اور ناپسند ویسے میں یہ کہہ رہا ہوں شامل رہی ہے نا, بہت سارے لوگ جو ہیں اس وجہ سے میرٹ پہ ہوتے ہوئے نہیں آئے آگے, سفر کر گئے نا. لائک وائز حفیظ کو آپ نے کتنے چانسز دیے, اس کا بالنگ ایکشن بھی چیلنج ہوا, وہ آج بھی کھیل رہا ہے, اور پاکستان اے ٹیم کا کپتان بنا کے اس کو بھیج دیا. تو اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں کوئی پرابلم تو ہے نا. اگر ایوری تھنگ واز رائٹ, آپ کہتے ہیں پاکستان کے اندر ٹیلنٹ بہت ہے, تو پھر آپ بار بار حفیظ کو اٹھا کے کیوں اندر لے آ رہے ہیں بھائی؟ ہاں یہی تو بات ہے کہ ہم گراس روٹ لیول سے اس ٹیلنٹ کو اٹھا کر اوپر تک کیوں نہیں لے کے آتے؟ نہیں, گراس روٹ پہ بھی پرابلم ہے نا کہ ہم اتنا ٹائم نہیں ہے ہمارے پاس کہ ہم لوگوں کو دیکھ سکے کہ کون اچھا ہے کون برا ہے. تو پھر تو آپ دیکھو نا, کرکٹ بورڈ نے جب آپ کا یہ ڈومیسٹک کرکٹ گریڈ 1 کیا ہے تو انہوں نے کوئی کلب کرکٹ نہیں کھلوائی, کوئی ڈسٹرکٹ کرکٹ نہیں کھلوائی, سیدھا ریجن کرکٹ پہ آ گئے. اب ریجن کرکٹ میں تو وہی 11-12 لوگوں نے کھیلنا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ جب آپ کو پتہ ہی نہیں کہ اس لڑکے نے کلب کرکٹ میں کیا ہے تو آپ تو کبھی اس کو سلیکٹ ہی نہیں کرو گے. تو بہت ممکن ہے کہ کلب کرکٹ میں اتنے اچھے لڑکے, اسی لیے آپ نے وہ سسٹم بنایا ہوگا نا کہ پہلے آپ کلب پہ کھیلو, پھر آگے آپ اپنا ایسوسیشن کھیلو, پھر اس کے بعد ڈسٹرکٹ کھیلو, پھر آپ ریجن میں آؤ. تو آپ کے سٹیپس جب آؤ گے تو آپ ایک نکھار آپ میں آتا جاتا ہے اور بندے میں کانفیڈنس آتا ہے. لیکن انہوں نے چونکہ سیدھا ریجن کرکٹ اس لیے کھلا دی کیونکہ ان کی ڈومیسٹک کرکٹ کی جو ٹیم ہے وہ میرا خیال اتنی نااہل اور نکمی ہے کہ انہوں نے شاید یہ کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ یار اپنا وقت گزارتے گئے, سر پہ آ گیا گریڈ 1, انہوں نے ریجن کرکٹ ہی شروع کرا. اچھا, جو لوگ اکیڈمی میں آتے ہیں وہ کتنے میرٹ پر ہیں؟ دیکھو بات یہ ہے کہ وہ میں نے جو آپ کو سسٹم تو بتا دیا نا, جی ان کے ریکارڈز ہیں, ڈپارٹمنٹ کے ریکارڈ. آپ سمجھتے ہیں وہ میرٹ پہ ہیں؟ بہت سارے لوگ میرٹ پہ آتے ہیں, بہت سارے لوگ ایسے نہیں ہو سکتے کیونکہ بعد میں پتہ لگ جاتا. آپ یہ فالو ہو رہا ہے اس وقت؟ آئی ڈونٹ نو, میرے خیال میں اکیڈمی تو فالو ہی نہیں کر رہے, تو اکیڈمی سسٹم کو کیا فالو. میں بات چیت سنی سابق چیئرمین کرکٹ بورڈ جنرل توقیر ضیاء صاحب کی, انہوں نے ہمیں بہت ساری ایسی باتیں بتائیں جو کھلاڑیوں کی سلیکشن کے حوالے سے بہت اہم ہیں. انہوں نے اپنے دور کی بھی بات کی اور اب کی بھی بات کی. یہاں پر ہم لیتے ہیں چھوٹی سی بریک, حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد.